हेलो एंड वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल लर्निंग एंड डेवलपमेंट सेंटर। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है आईएलटीएस स्पीकिंग पार्ट वन और सेक्शन वन। तो जैसे मैंने पहली वीडियो में आपको बताया था कि 2020 में आईएलटीएस में उन्होंने थोड़ी सी चेंजिंग की हैं कि पहले वो सेक्शन कहते थे, अब वो सेक्शन की जगह पार्ट यूज़ करेंगे। तो पार्ट और सेक्शन बोथ आर द सेम थिंग्स। तो इसमें जैसे आपको पता है कि स्पीकिंग टेस्ट में 3 सेक्शन होते हैं। तो आज बात होगी सिर्फ सेक्शन वन की कि कितनी उसकी टाइम ड्यूरेशन होती है, उसमें आपने जो है वो अच्छे बैंड स्कोर हासिल करने के लिए क्या टिप्स हैं और क्या चीज़ें करनी हैं और क्या नहीं करनी, इन पे बात होगी जी। तो इससे पहले मैं आपको बताता चलूं कि एकेडमिक और जनरल मॉड्यूल्स दोनों में जो स्पीकिंग का टेस्ट है वो सेम होता है जी। तो टाइम ड्यूरेशन की बात करें तो पूरे स्पीकिंग टेस्ट के 11 से 14 मिनट का दौरानिया होता है, लेकिन पार्ट वन जिसकी आज हम बात करने जा रहे हैं उसका दौरानिया टोटल है जी 4 से 5 मिनट। तो 4 से 5 मिनट का पहला सेक्शन है पूरा जी। तो जैसे ही आप एग्ज़ामिनर के कमरे में गए, वहाँ पे उन्होंने आपकी आइडेंटिटी चेक की। आइडेंटिटी चेक करने के बाद आपसे इंट्रोडक्शन होगा। वो जो एग्ज़ामिनर हैं वो अपना इंट्रोडक्शन करवाएंगे आपसे। फॉर एग्ज़ाम्पल वो कहते हैं कि आई एम मार्क एंड आई हैव अपॉइंटेड फ्रॉम द ब्रिटिश काउंसिल। तो इस तरह से वो अपने बारे में आपको बताएंगे और आप भी अपने बारे में अपना नाम बताएंगे, अपनी जगह बताएंगे, वट एवर 2-3 फिक्रों में आप अपना इंट्रोडक्शन करवाएंगे फ्लुएंसी के साथ और अच्छी प्रोनाउंसिएशन के साथ। इंट्रोडक्शन के बाद 2 टॉपिक्स वो लेंगे। अब कौन से 2 टॉपिक्स लेंगे वो मैं आपको आगे बताता हूँ। उन 2 टॉपिक्स पे ही कुछ क्वेश्चंस होंगे और उनका आप आंसर करेंगे। इस पूरे सेक्शन में सिर्फ यही है जी। अच्छा जी, वो 2 टॉपिक्स कौन से होंगे जी? वो 2 टॉपिक्स जनरल इंटरेस्ट के होंगे, कोई टेक्निकलिटीज़ नहीं होंगी उनमें, इजीली आप आंसर कर सकेंगे उसको। वो कौन से हो सकते हैं जी? वो होम टाउन और नेबरहुड के बारे में हो सकते हैं। होम टाउन फॉर एग्जांपल वो पूछ सकते हैं आप कहाँ के रहने वाले हैं, उसमें आपका जो है वो सिटी भी पूछा जा सकता है, आपका प्रोविंस, आपका एरिया, इस हवाले से बात हो सकती है, आपके नेबरहुड के हवाले से बात हो सकती है। तो इसके लिए आपको प्रिपेयर रहना पड़ेगा। आपको अपने एटलीस्ट एरिया या अपनी कंट्री के हवाले से कुछ इस तरह की मालूमात होनी चाहिए जो कि आप कुछ सेंटेंसेस जवाब देते वक्त जोड़ सकें, उनको जवाब देने के टाइम पे उनको बता सकें वो सेंटेंसेस। या फिर टॉपिक लिया जा सकता है वर्क के रिलेटेड, यानी आप कहाँ काम करते हैं, क्या काम करते हैं, क्या आपको ये काम पसंद है, क्यों आपने इसको चूज़ किया, इस तरह से, यानी कि या कब से कर रहे हैं। तो इस तरह से क्वेश्चन होंगे जी वर्क रिलेटेड। स्टडी का अगर वो लेते हैं तो आप जो है आपने कितनी तालीम हासिल की है, आगे आप क्या पढ़ना चाहते हैं। अगर इफ़ यू आर स्टूडेंट, अगर आप वर्क नहीं करते, स्टूडेंट हैं, तो आगे आप क्या करना चाह रहे हैं, फ्यूचर प्लान्स क्या हैं आपके, इस हवाले से बातें होंगी। फैमिली की के बारे में पूछा जा सकता है कि आपकी जो फैमिली है वो न्यूक्लियर है या जॉइंट फैमिली सिस्टम है, आपके कितने फैमिली मेम्बर्स हैं, आपके जो पेरेंट्स हैं वो क्या करते हैं, इस रिलेटेड भी पूछा जा सकता है। क्योंकि उन्होंने आपकी चेक करनी है बेसिकली 4 चीज़ें। वो कौन सी करनी है मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। तो मैं जस्ट आपको ये नो हाउ दे रहा हूँ कि इन पे बात हो सकती है, ये टॉपिक वो चूज़ करेंगे। फ्रेंड्स के बारे में बात हो सकती है जी, आपके जो हैं वो फ्रेंड्स हैं या नहीं हैं। तो फ्रेंड्स बनाने के लिए क्या चीज़ें ज़रूरी होती हैं और फ्रेंड्स कितने ज़रूरी हैं हमारी ज़िंदगी में। तो हॉबीज़ के बारे में बात हो सकती है, आपका आपका क्या मशगला है और ये आपने क्यों चूज़ किया, आपको कितना अच्छा लगता है इसको करके, या फिर इस तरह से कुछ बातें हो सकती हैं जो है वो हॉबी के रिलेटेड। फूड के हवाले से बात हो सकती है, कौन से खाने आपको पसंद हैं, क्यों पसंद हैं। तो जनाब ये चीज़ें हैं। स्पोर्ट्स के हवाले से बात हो सकती है कि आपको कौन सी खेलें पसंद हैं, खेलें क्यों ज़रूरी हैं,
اور یہ ساری چیزیں ہیں. تو یہ جو ٹاپکس میں نے لکھے ہیں ان میں سے 2 ٹاپکس جنرلی ایز پر مائی ایکسپیرینس اینڈ ادرز پروفیشنل سے جب میں نے بات کی ہے اور میں خود بھی اپیئر ہوا ہوں اسپیکنگ ٹیسٹ میں، تو میں نے یہ آبزرو کیا ہے کہ ان میں سے 2 ٹاپک لیے جاتے ہیں. یعنی انٹروڈکشن ہوگا پہلے، اور پھر ان سارے ٹاپکس میں سے تقریباً 2 ٹاپک لیے جائیں گے، اور ان 2 ٹاپک میں جو ہے وہ کچھ کوسچنز آپ سے کریں گے اس آئلٹس کے پورے سیکشن میں، جو کہ 4 سے 5 منٹ کا ہے. ان 2 ٹاپک میں کوسچن پوچھے جائیں گے آپ سے. سو یو ہیو ٹو پریپیئر دیز ٹاپکس. اچھا جی، نیکسٹ یہ ہے کہ مارکنگ آف دس پارٹ، یعنی اس اسپیکنگ ٹیسٹ کے پہلے سیکشن کی مارکنگ کس بنا پہ ہوتی ہے. تو یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ مارکنگ یہ ہے کہ 4 سے 5 منٹ آپ نے انٹروڈکشن بھی کروا دیا، ان 2 ٹاپکس پہ انہوں نے کوسچن پوچھے، آپ نے ان کا جواب دے دیا. اب مارکنگ وہ کیسے کریں گے؟ وہ ساری چیزیں ریکارڈ ہو جائیں گی. وہ ریکارڈنگ جو ہے یا پھر وہ جو تاثر آپ کا ان پہ گیا امپریشن، اس کو وہ دیکھیں گے کہ آپ کی وہ ساری کمیونیکیشن میں جو پروناؤنسیشن ہے وہ کیسی تھی. یعنی آپ نے لفظوں کا جو ہے وہ تلفظ کیسے ادا کیا ہے. فار ایگزامپل اگر لفظ ہے ایک انگلش میں چانس، CHANCE، تو آپ اس کو چانس تو نہیں کہہ رہے، ٹھیک ہے جی. یا پھر کچھ ایسے ورڈز ہیں جن کا آپ پروناؤنس صحیح نہیں کر رہے، تو وہ ایک نیگیٹو امپیکٹ جائے گا. تو اگر آپ نے پروناؤنسیشن ٹھیک کی ہے تو دیٹ ول بی اے پازیٹیو پوائنٹ. فلوئنسی کتنی ہے آپ کی، یعنی آپ رک کے تو نہیں بول رہے تھے، اوں این ایسے تو نہیں آپ کر رہے اپنے آنسر دیتے وقت، ٹھیک ہے. آپ ہیزیٹیٹ تو نہیں کر رہے، بریکس تو نہیں لے رہے، مسلسل بول رہے ہیں، یا کیا سین ہے، اس کو نوٹ کیا جائے گا. جی، ووکیبولری کو چیک کیا جائے گا کہ آپ کے پاس الفاظ کا ذخیرہ کتنا ہے، اور اس الفاظ کے ذخیرے میں آپ ایک ہی طرح کے لفظ تو نہیں یوز کر رہے. جی، یس، نو، گڈ، بیڈ، اس طرح صرف یہی تو نہیں چیزیں آپ کر رہے، یا کہ ان کی جگہ متبادل کوئی اچھے الفاظ آپ جو ہے وہ اپنی ان کمیونیکیشن میں یوز کر رہے ہیں، پراپر طریقے سے اس کی یوٹیلائزیشن ہو رہی ہے. گرامر اور ایکوریسی، تو اگلی چیز وہ دیکھیں گے کہ آپ کی گرامیٹیکل مسٹیکس تو نہیں ہیں کمیونیکیشن کرتے ہوئے اس پورے پارٹ میں. آپ ٹینس کون سا یوز کر رہے ہیں، صرف پریزنٹ ٹینس کو لے کے چل رہے ہیں، یا پاسٹ اور فیوچر کا بھی جو ہے وہ آپ اس میں کر رہے ہیں اندراج. اس کے علاوہ وہ دیکھیں گے کہ آپ نے جو ایکوریسی کتنی تھی آپ کی اس پوری کمیونیکیشن میں، کتنی غلطیاں کی ہیں آپ نے. تو یہ 4 چیزیں ہیں جی، یہ 4 چیزیں آپ کو بہت بہتر بنانی ہوگی ان آرڈر ٹو گیٹ گڈ بینڈ اسکورس. ٹپس ہیں جی کچھ آپ کے لیے، جو کہ انشاءاللہ اگر آپ ان ٹپس پہ عمل کر جائیں تو 9 بینڈ اسکور آپ کو اسپیکنگ ٹیسٹ میں مل سکتے ہیں. تو ان ٹپس میں پہلے میں نے لکھے ہیں جی ڈوز مطلب جو کام آپ نے کرنے ہیں وہ کون سے ہیں جی. پہلا کام ہے جی یو ہیو ٹو بی کانفیڈنٹ. جب آپ ادھر گئے ہیں اپنا اسپیکنگ ٹیسٹ کے لیے تو کانفیڈنس پہلی شرط ہے. آپ نے پراعتماد طریقے سے وہاں پہ بیٹھنا ہے، اور جب کمیونیکیشن شروع ہوگی، جب انہوں نے آپ سے کچھ پوچھنا ہے، تو آپ کی جو آنکھیں ہیں وہ ان کے جو آئی کانٹیکٹ ہے وہ ہونا چاہیے. وہ نہ ہو کہ آپ کی آنکھیں نیچے جھکی ہوں، زمین کی طرف دیکھ رہے ہیں یا اپنے ہاتھوں کی طرف دیکھ رہے ہیں. نہیں، جب وہ بات کر رہے ہیں تو آپ ان کی طرف آپ دیکھ رہے ہیں اور پورا اعتماد طریقے سے جو ہے وہ جوابات دے رہے ہیں. تو یہ ایک بڑا جو ہے وہ کہہ لیں کہ امپریشن بھی پڑے گا آپ کا ایگزامینر پہ، اور آپ خود بھی اپنے آپ کو جو ہے وہ بڑا اچھا محسوس کریں گے، اور جو آنسرز ہیں وہ آپ کو انشاءاللہ اچھے طریقے سے دینے میں مدد ملے گی اگر آپ کانفیڈنٹ ہیں تو. دوسری ٹپ ہے جی آپ کو فرینڈلی ہونا پڑے گا جی. آپ کا جو بیہیویئر ہے وہ دوستانہ ماحول ہوگا، وہاں پہ آپ کو جو ہے وہ پرووائڈ کیا جائے گا. آپ نے نروس نہیں ہونا، ایک دوستانہ ماحول میں رہتے ہوئے آپ نے گفتگو کرنی ہے.
तीसरी टिप ये है जी, जैसे पहले कॉन्फिडेंस सेक्शन में मैंने बताया, कॉन्फिडेंस टिप में मैंने आपको बताया कि आई कांटेक्ट आपने मेंटेन करना है। तो आई कांटेक्ट का मतलब ये नहीं है कि आप स्टेयर करना शुरू कर दें, घूरना शुरू कर दें एग्जामिनर को, नहीं, जब वो बात करेंगे तो उनकी तरफ देखना है ताकि उनको ये तासर जाए कि आप उनके जो क्वेश्चन हैं उनको बड़ी जो है वो गौर से सुन रहे हैं जी। ये चीज़, ये तासर उन पे बिल्ट अप करना है एक्चुअली। एक्साइटमेंट एक बड़ी जो टिप है मैं आपको देना चाहूँगा इस आईएलटीएस के पूरे जो है वो पार्ट में, कि जब भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप बड़े एक्साइटेड तरीके से उसका आंसर करते हैं, बड़े जो है वो खुश होकर उसका जवाब दे रहे हैं, तो ये चीज़ बड़ी काउंट की जाती है। ये नहीं कि मुरझाई हुई आवाज़ में आप जवाब दे रहे हैं, तो ये नेगेटिव इम्पैक्ट जो है वो जाएगा अगर आप मुरझाई हुई आवाज़ में बात कर रहे हैं। तो अगर आप बड़े एक्साइटेड नज़र आ रहे हैं तो दैट विल बी अ प्लस पॉइंट फॉर यू। हाँ जी, वोकैबुलरी जैसे पहले भी बात की है कि अल्फाज का ज़ख़ीरा आपके पास मौजूद है और उसकी प्रॉपर यूटिलाइजेशन भी हो रही है। तो ये एक बड़ी टिप है आपके लिए इन ऑर्डर टू एक्सेल इन द आईएलटीएस स्पीकिंग टेस्ट। इसकी मैं मिसाल देता हूँ आपको कि फॉर एग्ज़ाम्पल फ़ूड पे बात हो रही है कि उन्होंने पूछा है व्हाट टाइप ऑफ फूड डू यू लाइक, तो आप उसको आंसर करते हुए फ़ूड की जगह कुज़ीन का वर्ड यूज़ कर सकते हैं, या फिर जो है वो मिसाल के तौर पे आप आपने एक चीज़ पूछी जाती है अ लॉट ऑफ, जैसे हम कहते हैं बहुत सारी चीज़ें, अ लॉट ऑफ की जगह आप यूज़ कर सकते हैं प्लेथोरा ऑफ। ठीक है जी। तो या फिर इसके अलावा फ्रेंड्स की फॉर एग्जांपल बात हो रही है तो फ्रेंड्स की जगह या रिलेटिव्स की जगह आप एक्वेंटेंसेस का वर्ड एक यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको जो है वो मैं एक टिप पे ये दूंगा कि आप गूगल पे सर्च करें या फिर और सोशल मीडिया के जो नेटवर्क्स हैं वहाँ पे आपको मिल जाएंगी काफ़ी सारी चीज़ें वोकैबुलरी डेवलपमेंट के हवाले से। तो रोज़ के आप कम से कम 10 वर्ड भी याद करने, मेमोराइज़ करने शुरू कर दें तो आप एक महीने में कहाँ से कहाँ पहुँच जाएंगे, और अच्छा एक महीने डेढ़ बाद आपका जो ज़ख़ीरा है अल्फाज का वो बहुत अच्छा हो जाएगा और आप उसकी प्रॉपर तरीके से उसको यूज़ करना आपको आ जाएगा और आप इसमें अच्छे बैंड स्कोर हासिल कर सकते हैं इसके साथ। अगली टिप है जी एक्सपैंड योर आंसर्स। इसका मतलब ये है कि अपने जवाब जो आपने देना है वो सिर्फ यस और नो की फॉर्मेट में नहीं देना। कि फॉर एग्जांपल उन्होंने पूछा डू यू लाइक स्पोर्ट्स, तो आप कहते हैं नो आई डोंट लाइक स्पोर्ट्स, या यस आई लाइक स्पोर्ट्स। तो ये आंसर नहीं आपने देना, क्योंकि बेसिकली वो चेक कर रहे होते हैं कि आपकी वो चार चीज़ें जो पहले मैंने आपको बताई, तो उन चार चीज़ों को चेक करने के लिए वो देखते हैं कि कितना बोलता है बंदा। आप ज़्यादा बोलेंगे तो वो चेक कर पाएंगे ना। तो यस नो जो है वो नहीं करना आपने, आपने अपने आंसर को एक्सपैंड करना है, उनको बताना है, तफसील के साथ बताने की कोशिश करनी है अपने जवाब को। जी जो लास्ट वन टिप है वो है जी प्रैक्टिस। अच्छा, प्रैक्टिस में आके बड़ी मैंने एक अंदाज़ा लगाया है, हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उनकी एक बड़ी वीकनेस है इसमें। तो हम लोग असल में प्रैक्टिस नहीं करते, तो जब तक हम स्पीकिंग की प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक हेजिटेशन और वो जो पॉजेज़ हमारी कम्युनिकेशन में है वो हमारे ख़त्म नहीं होंगे। तो मेरी जो बड़ी आपके लिए ये टिप है कि आप प्रैक्टिस करें, अपने फ्रेंड्स के साथ प्रैक्टिस करें, वो वाले फ्रेंड्स ढूंढें जो इसमें इंटरेस्टेड हैं, तो आप उनके साथ जो है वो कम्युनिकेट करें इंग्लिश में, स्पीकिंग की प्रैक्टिस करें, अपने रिलेटिव्स के साथ प्रैक्टिस करें, मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं उनमें आप अपनी जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं उनकी प्रैक्टिस करें। इससे क्या होगा कि ज़्यादा बोलेंगे तो ज़्यादा आपके अंदर जो है वो स्किल्स पैदा होंगी और एक कॉन्फिडेंस आएगा आपको। तो ये कुछ टिप्स थी डूज़ के हवाले से, यानी ये काम आपने करने थे। अच्छा जी, यहाँ पे मैंने एक वोकैबुलरी की एग्जांपल ऐड की है कि व्हेन आस्क्ड व्हाट डू यू लाइक, जब आपसे पूछा जाता है और आपसे बल्कि पूछा जाएगा कि व्हाट डू यू लाइक, वो किसी चीज़ के मुतालिक भी हो ना, व्हाट डू यू लाइक, तो आपने जो है वो यहाँ पे आई लाइक स्पोर्ट्स वट एवर, आई लाइक की जगह अगर आप यूज़ कर लें आई इंजॉय या आई रियली लव या आई प्रेफर,
تو آئی لائک کی جگہ یہ 3 ورڈ میں نے یہاں پہ لکھے ہیں، یہ آپ یوز کریں گے تو ایک اچھا امپیکٹ جائے گا، اور یہ پازیٹیو اور پلس پوائنٹ ہے ان آرڈر ٹو گیٹ گڈ بینڈ اسکورز ان دی آئیلٹس اسپیکنگ ٹیسٹ۔ اچھا جی، آگے ہے جی ٹپس کے اندر ڈونٹس، یعنی یہ جو چیزیں میں آپ بتانے جا رہا ہوں آپ کو، یہ آپ نے ہرگز نہیں کرنی، کیونکہ یہ اگر آپ چیزیں کریں گے تو ایک اچھا بینڈ سکور آپ نہیں لے پائیں گے، اور ایگزامینر پہ بھی ایڈورس افیکٹس جائیں گے جی اس کے۔ ڈو ناٹ اسپیک ود اے مونوٹون۔ اچھا، مونوٹون کا مطلب یہ ہے جی کہ ایک ہی لہجے میں ایک ہی آواز کی جو پچ ہے اس کو چینج کیے بغیر آپ وہی طریقے سے پورے 5 منٹ، ایک پورے پہلے سیکشن کے 5 منٹ آپ نے ایک ہی مونوٹون میں جو ہے وہ بات کر دی ایک ہی ٹون میں، تو ایسے بالکل بھی نہیں ہے جی۔ آپ نے اپنی ٹون کو، اپنی آواز کی پچ کو بڑھانا، کم کرنا، اور اس میں وہ جو اپس اینڈ ڈاؤنز لانے ہیں ان آرڈر ٹو گیٹ گڈ اسکورز۔ اگلا کام جو آپ نے نہیں کرنا جی، ڈونٹ گیو یس اور نو آنسرز۔ یس اور نو میں آنسر نہیں کرنا، جواب جو ہے وہ صرف ہاں یا نہیں ہے، بلکہ یو ہیو ٹو ایکسپینڈ یور آنسرز، جیسے پہلے بات ہو چکی ہے اس کی۔ ریپیٹ دی کوسچن تھا، اس میں یہ ہے کہ کوئی کوسچن ایگزامینر نے کیا، فار ایگزامپل انہوں نے کہا کہ واٹ ٹائپ آف فوڈ ڈو یو لائک، تو آپ نے کہا جی آئی لائک دی ٹائپ آف فوڈ ایٹسٹرا، یعنی کوسچن کے ورڈز ریپیٹ ہوئے آپ کے آنسر میں، تو وہ ایک نیگیٹو امپیکٹ ہے۔ آپ نے جو کوسچن ہے اس کے الفاظ کو ریپیٹ نہیں کرنا، بلکہ اپنا جو آنسر ہے وہ جو ہے اس طرح سے ڈیزائن کرنا ہے، اس طرح سے ان کو دینا ہے کہ کوسچن ریپیٹ نہ ہو، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ بھی ایک چیز ہے جو آپ نے نہیں کرنی۔ اگلا کام جو آپ نے نہیں کرنا جی، ڈو ناٹ گو آف ٹاپک۔ اچھا، پہلے میں نے آپ کو بتایا ایکسپینڈ یور آنسر، تو آپ نے اپنے آنسر کو اتنا ایکسپینڈ نہیں کر دینا کہ اس کی ڈومین سے باہر نکل جائیں، یعنی ٹاپک جو ہے اسی پہ رہنا ہے، ٹاپک کی حد سے باہر نہیں نکل جانا۔ فار ایگزامپل بات سپورٹس پہ ہو رہی ہے اور آپ اس کو لے جاتے ہیں فوڈ کی طرف، یا پھر لے جاتے ہیں فیملی کی طرف، ویسے نہیں کرنا۔ آپ نے اس کی ڈومین جو ہے اسی میں رہنا ہے، ٹاپک اپنے میں رہنا ہے اور اس پہ بات کرنی ہے۔ ڈونٹ آنسر آئی ڈونٹ نو۔ اچھا جی، یہ بالکل بھی نہیں کہنا جی آپ نے جواب میں کہ میں نہیں جانتا، آئی ڈونٹ نو، یہ کہنا ہی نہیں بالکل، کیونکہ جو کوسچنز ہیں وہ اس طرح سے نہیں ہیں، کوئی اتنی ٹیکنیکلٹیز اس میں نہیں ہیں کہ جو آپ کو پتہ نہیں ہوں گی، وہ جنرل انٹرسٹ کے ہوں گے، وہ چیزیں آپ کو پتہ ہوں گی۔ تو اگر آپ اس کو آئی ڈونٹ نو کا آنسر کرتے ہیں تو وہ ایک بڑا نیگیٹو امپیکٹ ہے، تو آپ بینڈ اسکور اچھے نہیں لے سکیں گے۔ تو میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ جو ہے وہ آپ اس چیز پہ عمل کریں، اور ڈو ناٹ آنسر آئی ڈونٹ نو۔ ڈو ناٹ اسپیک ٹو کوئکلی اور ٹو سلولی۔ اچھا جی، بڑے تیزی سے نہیں بول دینا یا بڑے آرام سے نہیں بول دینا، ٹھیک ہے جی، یہ بڑے دھیان میں رکھنی ہے بات جی۔ بعض اوقات آپ بات کرتے کرتے جو الفاظ ہیں بڑے تیزی سے ادا کر دیتے ہیں کہ اگلے بندے کو سمجھ نہیں آتی، یا پھر آپ الفاظ جو ہے اتنے آہستہ آہستہ بول رہے ہوتے ہیں کہ اگلا بندہ جو ہے وہ اس کو دیکھ رہا ہوتا ہے، آبزرو کر رہا ہوتا ہے کہ بہت ہی آہستہ آپ بول جاتے ہیں۔ تو یہ جو چیز ہے آپ نے ایک جو میڈیاکر لیول کا ایک چیز ہے وہ آپ نے اڈاپٹ کرنی ہے، اور درمیانے درجے کے ساتھ آپ نے بولنا ہے، نہ زیادہ تیز نہ زیادہ جو ہے وہ سلو ہو۔ اگلی چیز، اگلی ٹپ جو ہے جی، ڈو ناٹ اسپیک کوائٹلی، یعنی خاموشی کے ساتھ بولنا، جیسے کہ سرگوشی کرنے والے انداز میں، یعنی آپ اتنے نروس ہو جاتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ سرگوشی والے انداز میں بولنا شروع کر دیتے ہیں، تو یہ ایک بڑا نیگیٹو امپیکٹ ہے، یہ چیز بھی آپ نے نہیں کرنی، بلکہ لاؤڈر بولنا ہے۔ اتنا لاؤڈر نہیں ہو جانا کہ جو ہے وہ شور لگے، آپ نے اتنا لاؤڈر بولنا ہے کہ اگلے کو اچھی طرح سے جو ہے وہ آپ کے الفاظ کی سمجھ آ سکے۔ آخری جو کام آپ نے نہیں کرنا وہ ڈونٹ وری اباؤٹ پرفیکٹ انگلش۔ اچھا جی، انگلش لینگویج جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے ہماری سیکنڈ لینگویج ہے،
تو اس میں آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ میں تو پرفیکٹ ہوں ہی نہیں، ایگزامینر تو بڑے پرفیکٹ ہیں جی، یہ جو مجھ سے پوچھ رہے ہیں یہ تو بڑے پرفیکٹ انگلش اسپیکر ہیں اور میری تو ان کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے اسپیکنگ. تو یہ بالکل بھی آپ نے اپنے ذہن میں بات نہیں لانی. اگر یہ لائیں گے تو نروس ہو جائیں گے، کانفیڈنس لوز کر جائے گا آپ کا. تو یہ بالکل بھی نہیں سوچنا، آپ نے اپنے انداز میں رہنا ہے. جتنی پریپریشن کریں گے انشاءاللہ آپ کو وہ فائدہ مند ہوں گی اور آپ اس میں دی بیسٹ کریں گے اور نارمل رہیں گے. ٹھیک ہے جی. تو یہ تھیں جی کچھ ہماری ٹپس آپ کے اسپیکنگ کے ٹیسٹ کے حوالے سے، اور آج ہم نے جو فوکس کیا تھا وہ پارٹ 1 کو کیا تھا. انشاءاللہ اگلی آنے والی ویڈیوز میں دوسرے پارٹس کو بھی ڈسکس کروں گا اور آپ کے لیے وہ ٹپس لاؤں گا جو کہ آپ انشاءاللہ کر کے 9 بینڈ اسکور لے سکیں گے. تو آئی ریکویسٹ یو ٹو سبسکرائب مائی چینل لرننگ اینڈ ڈیولپمنٹ سینٹر. تھینکس فار واچنگ.